बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहूना अनिल मुनकर सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अजीज बच्चों, आज जो लेसन हमने कुरान का जो चैप्टर है हम लोग सूरह आले इमरान गुफ्तगू करेंगे। सूरह आले इमरान मदनी सूरत है और इसके दो पार्ट्स हैं। पहला पार्ट अहले किताब से मुखातिब है और दूसरा पार्ट उम्मत मुस्लिमा से मुखातिब है। सेंट्रल थीम जाने से पहले अहले किताब का जो लफ्ज है इस पे थोड़ा एक्सप्लेन करता हूं। अहले किताब का माने है द पीपल ऑफ बुक, यानी वो कौम जिन पर अल्लाह ताला की तरफ से आसमानी किताब आई। ठीक है, जैसे इंजील है, तौरात है, ठीक है, यानी यहूदी और ईसाई है। ये यहूदी और ईसाई ये कौम है तो वो यहूदी और ईसाई, ठीक है, लेकिन उनके पास आसमानी किताब आई थी ना, ठीक है, इनको कहते हैं अहले किताब। यानी किताब आने के बावजूद भी वो जो है राह रास्त पे भटक गए, वो अपनी मनमानी करे, अल्लाह ताला के खिलाफ वर्जी करे, लेकिन उनके पास किताबें आई, अल्लाह ताला की किताबें आई, ठीक है, वो इंडिकेट करना है हम लोग को अहले किताब। अंडरस्टैंड? इसे कहते हैं अहले किताब। यानी बेसिकली ज्यूस है, क्रिश्चियन, उसके साथ दूसरे भी रहते हैं ज़ोरास्ट्रियंस वगैरह, लेकिन मेनली ज्यूस एंड क्रिश्चियंस को बोलते हैं अहले किताब। ठीक है, सेंट्रल थीम इस पूरे के पूरे सूरत का सेंट्रल थीम ये है कि गलबे इस्लाम के लिए चार तदबीरें इख्तियार की जाए। गलबा इस्लाम यानी इस्लाम गालिब होना। कौन नहीं चाहता कि इस्लाम गालिब हो? कोई ऐसा मुसलमान है जो नहीं चाहता कि जो पूरी दुनिया में इस्लाम का बोलबाला हो, अल्लाह ताला की दीन कायम हो जाए? हर एक कोई पसंद करेगा ना? नहीं करेंगे? आपको पसंद नहीं है? सबको पसंद आएगा, सब चाहेगा कि दीन इस्लाम गालिब हो, सारे लोग इस्लाम कबूल करें, यहाँ पर दीन कायम हो, सब लोग सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करें, यहाँ पर कोई बुत परस्ती ना हो, यहाँ पर कोई शोर शराबा ना हो, यहाँ पर कोई हराम काम ना हो, सबका हुकूक मिले, सबको इज्जत मिले। कब होगा वो सब चीजें? जब यहाँ पर इस्लाम गालिब आएगा, जब इस्लाम डोमिनेट करेगा, जब पूरी दुनिया में इस्लाम सक्सेसफुल होगा। तो पूरी दुनिया में इस्लाम गालिब होने के वास्ते चार चीजें करने की जरूरत है। यही इस सूरह का मेन सेंट्रल थीम है। यानी मैं और आप अगर चाहते हैं कि इस पूरी की पूरी दुनिया में इस्लाम गालिब होना, आप लोग चाहते क्या? बोलो यार, आप लोग पसंद है ना? आप लोग चाहे ना कि इस दुनिया में इस्लाम का बोलबाला हो? तो फिर हमें चार चीजें करना है। एक, अहले किताब को इस्लाम की दावत। पहली चीज क्या करना है? अहले किताब को इस्लाम की दावत। अब यहां पे अहले किताब कौन है? यस, ज्यूस है, क्रिश्चियंस। दूसरा जो करना है वो है अहले किताब के खैर से इस्तेफादा, यानी उन लोगों के दरमियान में, यानी ज्यूस और क्रिश्चियंस के दरमियान में काफी अच्छे लोग रहते, कुछ ऐसे ग्रुप्स है, ठीक है, और उनके अंदर कुछ चीजें हैं, उसको आप यूटिलाइज करना। लेकिन किस लिए करना यूटिलाइज करना? फिर इस्लाम को गालिब करने के लिए यूटिलाइज करना। ये दूसरा तरीका है। तीसरा जो तदबीर है वो अहले किताब के शर से इस्तेमाल, यानी यही लोग जो लोग अहले किताब, इन लोगों की जो बुराइयां हैं वो बुराइयों को यहाँ पर गिनवाया गया और वो बुराइयों से अपने आप को बचा के रखना, उसको बोलते इज्तिनाब करना। फॉर एग्जाम्पल, मेरे क्लास में 4 स्टूडेंट्स रहते हैं, ठीक है, और मेरे को मालूम कि वो 4 स्टूडेंट बहुत खराब है, लेकिन मेरे क्लास में बैठना तो फिर टच मेरे को तो बाजू बैठना पड़ता ना, तो मैं उनको बाजू पे बैठता हूँ, ठीक है, उनको अच्छे होना बोल के उनको मैं दावत देता हूँ, तुम लोग ये खराबियां हैं, तरक्को करो, बात मत करो, मस्ती मत करो, नोट्स कंप्लीट करो, बल्कि उनको अच्छा है उनकी दावत देता हूँ। तो तीसरा, उनकी बुराइयां मेरे अंदर नहीं आना, बल्कि अपने आप को भी दूर रखता हूँ। अंडरस्टूड? क्लास में वैसा ही आपको जिंदगी में करना है कि आप पहले अहले किताब को दावत देंगे, दूसरा आप अहले किताब के खैर से आप इस्तेफादा करेंगे, और फिर आप अहले किताब के शर से, उनके बुराइयों से आपको बचेंगे, इज्तिनाब करेंगे। चौथा जो है मुसलमानों का बाहमी इत्तेहाद और इत्तेफाक और मजबूत तंजीम। मुसलमानों के दरमियान में खासतौर पर जो है बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग रहना, इत्तेहाद रहना। क्या रहना? इत्तेहाद रहना, और फिर इत्तेफाक रहना, यही सब लोगों के थॉट्स मैच होना। मुसलमानों में ग्रुपिज्म नहीं रहना, अगर रहा भी समझो इस्लाम के गालिब तरीके से रहना, इस्लाम के गलबे के वास्ते से ना हो ग्रुपिज्म भी, यानी डिवीजन ऑफ द वर्क होना, मगर डिवीजन ऑफ द पीपल नहीं होना मुसलमानों के दरमियान में। ऐसा इत्तेहाद और ऐसा इत्तेफाक होना, और फिर मजबूत तंजीम, यानी मजबूत ऑर्गेनाइज्ड अंदाज में मुसलमान जीना, ऑर्गेनाइज्ड अंदाज में जीना। एग्जाम्पल है ऑर्गेनाइजेशन का, फॉर एग्जाम्पल मस्जिद है, एक मोहल्ले की एक मस्जिद होती है, पूरे के पूरे मोहल्ले के लोग उस मस्जिद पे काम करते हैं, उस मस्जिद का कंस्ट्रक्शन करते हैं, उस मस्जिद में चंदा देते हैं, उस मस्जिद में जाके एक ही सफ में नमाज पढ़ते हैं। ये ऑर्गेनाइजेशन का एग्जाम्पल है नहीं है? रोज जाके बाजमात मस्जिद में नमाज पढ़ने की तरफ ये इशारा किया जा रहा
کہ جس طرح سے تم میں سے کوئی غریب اور امیر، کوئی یہ محلے کا، کوئی وہ محلے کا، کوئی یہ گلی کا، کوئی وہ گلی کا، کوئی اچھا اور کوئی برا، کوئی بہت بڑی داڑھی والا، کوئی چھوٹی داڑھی والا، اس کا کوئی امتیاز نہیں ہے، اللہ کے سامنے سب ایک ہے. اور وہ آرگنائز انداز میں آپ کو نماز پڑھنا ہے، یہ آپ کو پریکٹس کی جا رہی ہے تاکہ ویسے ہی آرگنائز انداز میں آپ اسلام کے دوسرے کام بھی کرنا. یہ چوتھا اسٹیپ ہے. اگر یہ چار چیزیں کریں گے تو اس پوری دنیا میں اسلام کا غلبہ ہوگا، غلبہ اسلام ہوگا. ایک اہل کتاب کو اسلام کی دعوت، دوسرا اہل کتاب کے خیر سے استفادہ، تیسرا اہل کتاب کے شر سے اجتناب یعنی بچنا، اور مسلمانوں کا باہمی اتحاد، اتفاق اور مضبوط تنظیم. اس میں 7 لیسنز ہے. آئیے لیسن نمبر 1 بہت آسان ہے. لیسن نمبر 1 میں اللہ تعالیٰ یہاں پر قرآن مجید، تورات اور انجیل میں کوئی ڈفرنس نہیں ہے. جس طرح سے اس سے پہلے کی آسمانی کتابیں تورات اور انجیل اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی کے تھرو نازل ہوئی تھی، قرآن مجید بھی وحی کے تھرو ہی نازل ہوئی ہے. اس سے پہلے کی آسمانی کتابیں تورات اور انجیل جس طرح سے کسی پیغمبر پہ نازل ہوئی تھی، یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی نازل ہوئی تھی. یہ بول کے بتانا یہ چاہ رہے کہ آپ قرآن مجید کو کیوں نہیں فالو کرتے، جبکہ جب تم مانتے ہو کہ تورات بھی آسمانی کتاب ہے وہی سے آئی ہے، تم مانتے ہو کہ انجیل بھی آسمانی کتاب ہے وہی سے آئی ہے، تو پھر قرآن مجید بھی آسمانی کتاب ہے اور یہ وہی سے آئی. اس کو ماننے میں کتنا بڑا پرابلم ہے، کیوں بڑی پرابلم آپ کو فیس کرنا پڑ رہا. یہ ان کے دلوں میں یہ کوشچن آنے کے واسطے یہاں پر انٹروڈکشن ہو رہا ہے. کس کے دلوں میں؟ یہودی اور عیسائیوں کے درمیان. اوکے، اور پھر بتایا جا رہا کہ یہ قرآن مجید جو ہے نا فرقان ہے. کیا ہے فرقان؟ کا سمپل مطلب یہ ہے کہ کیا صحیح اور کیا غلط ڈیفرینشیٹ کرنے والی چیز، وہ چیز جو صحیح اور غلط کو ڈیفرینشیٹ کرتی، وہ چیز جو حق اور باطل کو چھانٹ کر رکھ دیتی، اسے کہتے ہیں فرقان. وہی بات بولا جا رہا کہ جس طرح سے تورات اور انجیل آسمانی کتاب ہے، یہ قرآن مجید بھی آسمانی کتاب ہے اور یہ قرآن مجید فرقان ہے. یہ صحیح اور غلط کو آپ کو ڈیفرینشیٹ کر دی. یہ پہلا لیسن ہے. دوسرا لیسن جو ہم کو ملتا ہے وہ اصل میں اہل کتاب کو اسلام کی دعوت دینا. اسلام کی دعوت دینا کس کو؟ اہل کتاب کو. اہل کتاب کون ہے بیٹا؟ یس، جیوز اینڈ کرسچنز. اسلام کی دعوت کیسا دینا؟ اس میں یہاں پر کھلے انداز سے بتایا گیا کہ باضابطہ ہم کو ویلکم کرنا، کرسچنز کو اور جیوز کو بلانا، آؤ ہم سے ڈسکس کرو، ہم سے مکالمہ کرو، ہم سے تبادلہ خیال کرو، آئیڈیاز کو چینج کرو، ویو پوائنٹ بولو. آپ کا کیا ویو پوائنٹ ہے؟ آپ تورات کو مانتے ہیں، ہم بھی مانتے. آپ موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، ہم بھی مانتے. آپ عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، ہم بھی مانتے. پھر ڈیفرنسیشن کہاں ہے؟ کہاں جا کے ہم لوگ ڈیفرنٹ ہو رہے؟ یہ ڈسکس کرنا، ان کے ساتھ مکالمہ کرنا، تبادلہ خیال کرنا، پھر ان کے ساتھ جو ہے نا حکمت کے ساتھ یعنی وزڈم کے ساتھ ان سے ڈیبیٹ کرنا، اور پھر بولنا کہ اتنا ہم ڈیبیٹ کرنے کے بعد ابھی تم لوگوں کے سامنے کھل کے چیزیں آ گئی ہیں. قرآن مجید میں وہی بول رہا ہے جو تم بول رہے ہو. اگر قرآن مجید آسمانی کتاب نہیں ہوتی تو پھر اگر تم جو بول رہے ہو قرآن مجید میں کون لکھ سکتے ہیں؟ وہ تو اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے نا، ہم تو نہیں تھے وہ ٹائم پہ. ایسے کوئی دلائل ان کے سامنے رکھتے ہوئے ان کو اسلام کی دعوت دینا ہے. یہ دوسرا لیسن ہے. دیکھ انشاءاللہ اسلام کی دعوت. اب یہ اسلام کی دعوت اگر دینا ہے اہل کتاب کو، کرسچنز اور جیوز کو، تو پھر پہلے آپ کو کرسچنز اور جیوز سے دوستی کرنا پڑے گا نا. ان لوگوں کے درمیان میں زندگی جینا پڑے گا. پورے مسلمان ایک ہی کپا بن کی زندگی جیے تو پھر وہ سوسائٹی اسٹیبل نہیں رہتی. ہم کو ہمارے درمیان میں جو خاص طور پہ ہمارا جو معاملہ ہے وہ پیور مسلم گھیٹو ہوتے جا رہا ہے. اگر یہ پورا مسلم گھیٹو ہوتے جا رہا اور پورے کی پورے مسلمان گھیٹو اس کو پسند کر رہے تو کیا ہم لوگ غلبہ اسلام کا اس پہ کام کرنے بدل ہوتا؟ یعنی ہمارا جو مسلم پورا کا پورا ایک جگہ کانسنٹریٹ ہو رہا. یہ ہے فار ایگزامپل یہ چورستے سے اس طرح پورے کے پورے مسلمان ہیں اور وہ چورستے اس طرح پورے کے پورے نان مسلم ہیں. اور مسلمانوں کا کام کیا ہے؟ اہل کتاب کو دعوت دینا. اب اہل کتاب کو دعوت دینا پڑتا تو ان کے رہنے میں جینا پڑتا نا. یعنی آپ اپنے آپ کی پوری کالونی الگ کر لے کے اب کے مسلمانوں ایک ہی محلے میں جیے تو سچے مسلمانوں بولنا وہ غلط ہے. آپ غلبہ اسلام کے واسطے کام نہیں کر رہے. ایسا مطلب مجھے آپ کو سوچنا چاہیے. ایون ہمارے ٹاؤن پلاننگ میں بھی، ہمارے گھر کے پلاننگ میں بھی، ہمارے اپارٹمنٹ کنسٹرکشن میں بھی، ہم لوگ جو زمینات خریدتے ہیں وہ زمینات خریدنے میں بھی ہم کو غلبہ اسلام کو سامنے رکھ کے کام کرنا اور ایسا کام کرنا کہ ہم جو اس میں ہمارے اعتماد الگ الگ عقیدے کے لوگوں کے ساتھ گزاریں گے، تبھی جا کے ان کے عقیدے پہ ہمارے عقیدے پہ ہم کام کریں گے، تب جا کے پھر دعوت کا کام ہوگا، کیونکہ وہ ہماری ذمہ داری ہے. یہی مطلب میرے آپ کے واسطے بھی ہے، میرے اسٹوڈنٹس کے واسطے بھی ہے. آپ لوگ ایسے ایسے کیریئرز کو چنیں گے، آپ ایسے ایسے جگہوں پر آپ کے کیریئر آپ کے نالج کے مطابق کام کریں گے، جاب کریں گے، جہاں پر مختلف قسم کے لوگ جیتے ہیں، جہاں پر کرسچنز بھی جیتے، جہاں پر یہودی جیوز بھی جیتے، جہاں پر ہندو سکھ وغیرہ جیتے، ان سے مل کے رہتے، ان سے محبت اور بھائی چارگی کے ساتھ جینا اور پھر ان سے ڈسکس کرنا اور بتانا کہ دین اسلام کیا ہے. یہی میرا آپ کا کیریئر کا مقصد ہونا چاہیے. تب جا کے غلبہ اسلام کا کام ہم کر رہے. تیسرا لیسن جو ہم کو ملتا ہے وہ اصل میں ٹرینیٹی کانسیپٹ پیپر ہے. یعنی کرسچنز کے درمیان میں خاص طور پر ٹرینیٹی کانسیپٹ ہے. ٹرینیٹی یعنی وہ لوگ کیا کرتے ہیں، تین چیزیں کر کے ڈیوائڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، خدا ہے، پھر جو ہے ایک
होली स्पिरिट है और फिर खुदा का बेटा है नौज बिल्ला, ठीक है, ऐसा वो लोग ईसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं, ठीक है। उसके खिलाफ दलाइल यहाँ पर पेश किए गए। ये तफसीली गुफ्तगू है, किसी और मौके पे डिस्कस करेंगे, लेकिन जो क्रिश्चियंस के दरमियान ट्रिनिटी कॉन्सेप्ट है, उस कॉन्सेप्ट के दलाइल इस थर्ड लेसन में पाए जाते हैं। चौथा जो लेसन हमको मिलता है वो असल में अहले किताब के शर से कैसा बताता है, यानी क्रिश्चियंस और ज्यूस के दरमियान में जो खराबियां हैं, जो शर है, उनके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया और उनसे बचने के लिए दावत दी गई है और बताया गया कि उनको पहले ये बताया जाए कि इवन क्रिश्चियंस और ज्यूस भी जो अलग हो रहे हैं, उनके दरमियान में डिफरेंशिएशन का कोई बड़ा मसला नहीं आ सकता, क्योंकि अल्टीमेटली वो क्या है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही की औलाद है, मिल्लत इब्राहिम ही है। वो हम लोग शुरुआत में पढ़े थे ना, जब हम लोग बनी इसराइल का पूरा सिलसिला पढ़े थे, isn't it? तो ये पहले दावत दी जा रही है। उसके बाद बताया जा रहा कि ये जो अहले किताब है ना, ये लोग खुद आसमानी किताबों में चेंजेस लाते थे, तहरीफ करते थे। क्यों बताया जा रहा? ताकि हम लोग बचना। तौरात आई, इंजील आई, ठीक है, इसके बाद कुरान मजीद आई, तो वो लोग क्या करें, उनकी आसमानी किताबों में चेंजेस लेके आए, तहरीफ करें। वो चेंजेस हम लोग नहीं लाना, ये शर से हमको बचने की जरूरत है। और फिर उनका सबसे बड़ा मसला ये था कि हमारे सिलसिले से, हमारे नसब से, यानी हमारे खानदान से अगर कोई पैगंबर आता है तो ही पैगंबर है, वरना नहीं चाहिए। इसको बोलते हैं तासुब रहना, फीलिंग्स रहना, ठीक है, तासुब रहना। ये तासुब से भी मुसलमानों को बचने की जरूरत है। एक तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नो डाउट, लेकिन उसके अलावा मुसलमानों के दरमियान में बचना नहीं, उन्होंने वो खानदान के इमाम है, उन्होंने सैयद नहीं है, या फिर उन्होंने खान है, और ये है, वो कुछ नहीं चलता। तासुब, खानदान निजाम कुछ नहीं है इस्लाम में, उससे हमको बचना है। यही शर उनमें था, किसमें? अहले किताब में। क्रिश्चियंस और यहूदी के दरमियान इसी वजह से वो भटक गए, और अगर हम भी वही समझ लेते तो हम भी कहीं ना कहीं भटक जाएंगे।